बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत खौला बिनते सालबा का ताल्लुक कबीला बनी औफ से था। आपकी शादी हजरत औस बिन सामत रजी अल्लाह ताला अन्हो से हुई। औस बिन सामत मशहूर सहाबी हजरत अबादा बिन सामत के भाई थे। हजरत औस बिन सामत बहुत बूढ़े हो चुके थे और बूढ़ेपन की वजह से उनके लहजे और तबीयत में चिड़चिड़ापन आ चुका था। वो छोटी छोटी बातों को लेकर लड़ाई झगड़ा कर देते थे। उन्होंने अपनी बीवी से गुस्से में आकर एक दिन ये अल्फाज बोल दिए कि तुम मुझ पर मेरी माँ और बहन की तरह हराम हो गई हो। मैं तुम्हारे साथ कभी भी हाजत पूरी ना करूंगा। मैं तुमसे अपनी ख्वाहिशात पूरी नहीं करूंगा। उस दौर में ये रिवाज था कि कोई भी अपनी बीवी से नाराज होकर अगर ये अल्फाज कह देता कि तुम मेरी माँ या बहन की तरह मुझ पर हराम हो गई हो, अगर मर्द की जुबान से ये अल्फाज निकल जाते तो रिवाज के मुताबिक उस वक्त मियाँ और बीवी का निकाह टूट जाता था। उन दोनों का अज़दवाजी रिश्ता खत्म हो जाता। जब औस बिन सामत रजी अल्लाह ताला अन्हो का गुस्सा ठंडा हुआ तो हजरत औस बहुत शर्मिंदा और परेशान हुए। उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ कि मैं ये क्या कर बैठा हूँ। तो उन्होंने अपनी बीवी से माफी मांगी। बीवी से बातचीत करने की कोशिश की तो हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उनसे कहा, बेशक आपने मुझे तलाक नहीं दी, लेकिन जब तक मैं ये मसला अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद के सामने रख ना दूं और इसका हल दरियाफ्त ना कर लूं, मैं आपसे बातचीत ना करूंगी। जब तक अल्लाह पाक और उसके रसूल हमें इजाजत नहीं देंगे तब तक आपका और मेरा एक दूसरे के पास जाना जायज नहीं। हमारे ताल्लुकात तब तक हराम ही ठहरेंगे। हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने खामद से कहा कि आप हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मसला पूछ कर आए। इस मसले का हल नबी करीम क्या बताते हैं। हजरत औस बिन सामत ने अपनी बीवी हजरत खौला से कहा, मुझे अपने घर का मसला नबी करीम के सामने पेश करते हुए शर्म आती है। मैं ये मसला नबी मुकर्रम के सामने पेश नहीं कर सकता, इसलिए मैं तो यही चाहता हूँ कि आप नबी करीम के पास जाकर ये मसला पूछ कर आए। हो सकता है कि हमारी दोबारा से आपस में मुशावरत होने की कोई सूरत बहाल हो जाए। लिहाजा हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा सीधी हजरत आयशा के हुजरे में तशरीफ ले गईं और उस वक्त नबी करीम भी वहाँ मौजूद थे। हजरत खौला ने सलाम किया तो नबी मुकर्रम ने सलाम का जवाब दिया और फरमाया, ए खौला किस काम से आई हैं? हजरत खौला ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, आपको मालूम है कि मेरे शोहर मेरा चचाजाद भाई हैं। वो बहुत बूढ़े हो चुके हैं। वो जरा जरा सी बात पर चिड़चिड़ापन दिखाते हैं। मैं अपने शोहर से बेपनाह मोहब्बत रखती हूँ। आज उन्होंने गुस्से में आकर मुझे कहा कि तुम मुझ पर मेरी माँ की तरह हराम हो। फिर हजरत खौला ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मेहरबानी फरमाकर मुझे इसका कोई हल बता दें ताकि हम दोनों फिर से एक दूसरे के लिए हलाल हो जाएं। लेकिन नबी करीम ने सारी बात सुनने के बाद फरमाया, ए खौला, अब तुम उन पर वाकई हराम हो गई हो। हजरत खौला और नबी करीम इस मसले पर काफी देर तक बातें करते रहे, लेकिन नबी करीम ने फरमाया कि खौला, अब तुम अपने खामद के लिए हराम ही हो। जब उन्होंने देखा कि नबी करीम ने फरमाया है कि अब इस मसले का कोई हल नहीं, उसके बाद हजरत खौला रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत मायूस हुई। उन्होंने उसी वक्त वहाँ ही वजू किया और अल्लाह से दुआएं मांगना शुरू कर दी कि ए अल्लाह, मेरे खामद औस बिन सामत से ये अल्फाज कह बैठे हैं, मैं अपने शोहर से बहुत प्यार करती हूँ। ऐ अल्लाह, हमारे लिए बेहतर फरमा जो हमारे हक में बेहतर हो। मैं नहीं चाहती कि मेरा खामद मुझसे जुदा हो। वो बूढ़े हो चुके हैं। उन्होंने गुस्से में आकर मुझे ये अल्फाज कह दिए हैं, मैं अब बिल्कुल बेबस हूँ। अब तेरे सिवा मेरी इल्तिजा सुनने वाला कोई नहीं। ऐ अल्लाह, हमारे लिए कोई रास्ता निकाल दे ताकि तेरा नबी फिर से हमें एक दूसरे के लिए हलाल करार दे दे। हजरत आयशा से मरवी है कि हजरत खौला ने अल्लाह से इल्तिजा इस तरह की कि हम सब के भी आंसू निकल आए। हम सब घर वालों ने भी अल्लाह से दुआएं करना शुरू की ताकि अल्लाह ताला हजरत खौला के मसले का कोई ना कोई हल बता दे। हम सब इसी कैफियत में दुआएं कर रहे थे कि अल्लाह की तरफ से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हजरत जिब्राइल वही लेकर नाजिल हुए। रसूल अल्लाह की हालत देखकर हजरत आयशा समझ गयी कि अल्लाह की तरफ से वही नाजिल हो रही है। हजरत आयशा ने हजरत खौला से कहा कि खौला, फिक्र मत करो, अल्लाह की तरफ
طرف سے وحی نازل ہو چکی ہے، تم بے فکر ہو جاؤ، اللہ نے تمہارے مسئلے کے لیے کوئی نہ کوئی حل ضرور نکالا ہے۔ حضرت عائشہ کی زبان سے یہ الفاظ سن کر حضرت خولہ پہلے سے بھی زیادہ غمزدہ ہو گئیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کی طرف سے حکم آ جائے کہ خولہ اور اس کا خاوند ایک دوسرے پر حرام ہو چکے ہیں اور ان کی طلاق ہو چکی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیفیت جب کچھ بہتر ہوئی تو حضرت خولہ نے رسول اللہ کی طرف دیکھا تو نبی کریم مسکرانے لگے۔ رسول اللہ نے حضرت خولہ کی طرف دیکھ کر فرمایا، اے خولہ، اللہ کی طرف سے تمہارے مسئلے کا حل نکل آیا ہے۔ اللہ پاک نے حضرت جبرائیل کے ذریعے مجھے وحی نازل کی ہے اور وہ وحی اللہ کے نبی نے حضرت خولہ کو پڑھ کر سنائی۔ اس کا ترجمہ کچھ یوں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی بات سن لی جو آپ کے ساتھ اپنے شوہر کے بارے میں جگل رہی تھی، چونکہ حضرت خولہ ہی وہ عورت تھی جو رسول اللہ کی اپنے شوہر حضرت اوس کے بارے میں بات چیت کر رہی تھی۔ حضرت خولہ نے حضرت محمد سے کہا کہ مجھے طلاق نہیں ہوئی۔ یہی وجہ تھی کہ اس سورت کا نام بھی مجادلہ اور اس سورت کو شروع بھی اللہ پاک نے انہی الفاظ سے کیا۔ اس سورت کو سننے کے بعد حضرت خولہ کا خوف جاتا رہا تو نبی کریم نے فرمایا کہ اے خولہ، یہ الفاظ اب سے طلاق کے زمرے میں نہیں آتے، لیکن اللہ کی طرف سے ان الفاظ کا معنی کچھ یوں ہے کہ ان الفاظ کا حکم طلاق میں تو نہیں، بلکہ اللہ نے ان الفاظ کے بولنے والوں کے لیے کچھ کفارہ اور جرمانہ عائد کیا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، اے خولہ، گھر جا کر اپنے شوہر سے کہنا کہ اللہ کی طرف سے وہی نازل ہوئی ہے کہ تمہارے ان الفاظ کا یہ کفارہ ہے کہ تم کوئی لونڈی یا غلام آزاد کرو۔ حضرت خولہ نے ہاتھ جوڑے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ، آپ بہتر جانتے ہیں میرے خاوند کے پاس نہ تو کوئی غلام ہے اور نہ ہی کوئی لونڈی ہے، وہ کس کو آزاد کریں؟ نبی کریم نے فرمایا، اے خولہ، اپنے خاوند سے کہو کہ 3 مہینے مسلسل روزے رکھے۔ حضرت خولہ نے عرض کی، یا رسول اللہ، آپ تو جانتے ہیں کہ میرے خاوند عمر رسیدہ اور بہت کمزور ہیں، وہ روزے نہیں رکھ سکتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر وہ یہ دونوں کام نہیں کر سکتے تو ان سے کہو کہ وہ 60 مساکین کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دیں۔ حضرت خولہ نے پھر سے عرض کی، یا رسول اللہ، ہم بہت غریب ہیں، ہم سے یہ کام بھی نہ ہو سکے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اچھا یہ بھی نہیں کر سکتے تو ام المنذر بن قیس کو میرے پاس بلا لاؤ، اس سے کھجوریں لے کر 60 مساکینوں کو کھلا دو۔ یہ سب کچھ سننے کے بعد حضرت خولہ اپنے گھر کی طرف گئیں۔ گھر پہنچی تو آپ کے شوہر نے دریافت کیا کہ نبی کریم نے کیا فرمایا ہے۔ حضرت خولہ نے فرمایا کہ نبی کریم نے ہمارے مسئلے کا حل بتا دیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم ہے کہ ام المنذر بن قیس کو میرے پاس لے کر آؤ اور ان سے کچھ کھجوریں لے کر 60 مساکین کو صدقہ کرو۔ اس طرح حضرت اوس نے اپنی کھائی ہوئی قسم کا کفارہ ادا کیا۔ ہمیں چاہیے کہ ہر بات کو سوچ سمجھ کر پھر ہی زبان سے نکالیں۔ اللہ پاک ہمیں، ہمارے والدین اور تمام مسلم امہ کی مغفرت فرما دے۔ اللہ پاک مجھے، آپ کو، تمام مسلمانوں کو نیک اعمال کرنے اور برائیوں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔